अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का टॉपिक है नेशनल इनकम, कौमी आमदनी, बाब नंबर 1। कौमी आमदनी की तारीफ़। आज हम कौमी आमदनी की तारीफ़ पिगो के मुताबिक पढ़ते हैं कि पिगो मुआशिदान ने कौमी आमदनी की तारीफ़ किस तरह से की है। ये आपको इस सफ़ा नंबर 1 पर बे नज़र आएगा। बे के आगे ये तारीफ़ लिखी हुई है इन्वर्टेड कॉमर्स में। कौमी आमदनी कौम की मरूज़ी आमदनी के उस हिस्सा पर मुश्तमिल होती है जिसे ज़र के पैमाने से मापा जा सके। यहाँ सबसे अहम लफ्ज़ है मरूज़ी आमदनी। मरूज़ी आमदनी का मतलब है कुछ मकूल आमदनी, मादी आमदनी, यानी इसमें गैर मादी अशिया से हासिल होने वाली आमदनी शामिल नहीं होती। अब मादी अशिया क्या हैं? सिर्फ अशिया, ठोस अशिया जिन्हों हुजम रखती हैं, वज़न होता है, जो हमें नज़र आती हैं। नहीं, अगर किसी ने अपनी कोई खिदमत पेश की है तो उसे उसके बदले कोई मुआवजा मिलता है, वो इसमें शामिल नहीं होता। सो पिगो की इस तारीफ़ के जुमले को देखते हुए हमें महसूस होता है कि पिगो ने सिर्फ अशिया के पैदा करने को ही आमदनी का समझा है, जबकि खिदमात के पैदा होने को इसने शामिल नहीं किया। और अशिया के पैदा होने से भी वो तमाम अशिया ही सिर्फ इसने शामिल की हैं जो मंडी में फ़रोख्त के लिए लाई जाएँ और फिर वो रुपए पैसों यानी ज़र के इवज़ लोग ख़रीदें और एक दूसरे को दे दें। अब बाज़ औक़ात कुछ अशिया ऐसे भी होती हैं जो मंडी में बराह रास्त नहीं लाई जाती। मसलन किसी ने घर में गंदम किसान ने उगाई है तो उसने उसके बदले कुछ भी लेना है, कपड़ा लेना है या कोई और शय लेनी है, कपास या गुड़ लेना है, तो वो अपने हमसाए से वैसे ही ले लेता है, थोड़ी गंदम लेकर और उसके बदले चीनी या गुड़ ले लेता है। अब क्या हुआ, ये जो गंदम है वो मार्केट में नहीं लेकर आया तो उसके बदले उसे रुपयों की सूरत में, ज़र की सूरत में मुआवजा भी नहीं मिला। तो पिगो ने इस गंदम के हिस्से को जो उसने उगाया था, शय पैदा की थी, इसे कौमी आमदनी में शामिल ही नहीं किया। हालांकि ये तो कौमी आमदनी में शामिल होना चाहिए कि उस शख्स ने पैदावार तो की है। अब चाहे उसने रुपयों को, ज़र को दरमियान में लाए बगैर बराह रास्त अपने हमसाए से वो चीज़ उसके बदले ले ली है या फिर वो मार्केट में ला कर ले। सिर्फ एक खूबी है इस पिगो की तारीफ़ की, और वो इसके तारीफ़ के दूसरे हिस्से में है कि इसने बैरूनी मुल्क से हासिल करदा आमदनी को शामिल कर दिया कम अज़ कम। क्योंकि बैरून मुल्क से जब भी आमदनी आती है वो रुपयों की सूरत में ही आती है, बैंक में आती है। और पिगो का जो बुनियादी फ़ोकस है वो आमदनी के सिर्फ उस हिस्से पर है जहाँ जो इसे ज़र की सूरत में मिले, रुपयों की सूरत में मिले। अगर कोई डायरेक्ट बराह रास्त तबादला कर लेता है शिया का, तो वो इसने तसव्वुर नहीं किया कौमी आमदनी के तौर पर। तो पिगो की ये जो तारीफ़ है इसमें बहुत सारी खामियां हैं कि इसने सिर्फ मादी नोयत की अशिया को ही शामिल किया है, गैर मादी अशिया को नज़रअंदाज कर दिया है, और सिर्फ वही अशिया शामिल की हैं जो मार्केट में ख़रीद व फ़रोख्त के लिए लाए जाएँ। अगर कोई बराह रास्त तबादले में अशिया एक दूसरे के फ़ायदे में आ गई हैं, बराह रास्त तबादला हो गया है, तो उन अशिया को शामिल नहीं किया। इस तरह से पिगो की बयान करते जो कौमी आमदनी की तारीफ़ है उसमें काफ़ी खामियां पाई जाती हैं और वो जामे तारीफ़ नहीं है। पिगो की इस तारीफ़ के बाद अगली तारीफ़ है प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल की तरफ से बयान करता। जीन के आगे ये दी गई है इन्वर्टेड कॉमर्स में। अब पढ़ते हैं कि प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल क्या कहते हैं कौमी आमदनी के बारे में। इनके नज़दीक किसी मुल्क में मेहनत व सरमाया कुदरती वसाइल को इस्तेमाल में लाकर अशिया व खिदमात की मिकदार का एक खालिस मजमूआ पैदा करते हैं, यही उस कौम की कौमी आमदनी कहलाती है। अब मेहनत व सरमाया क्या है? कोई से दो बुनियादी आमिल पैदाइश ले लिए और बाकी जो अल्लाह ताला ने कुदरती एहतियात दिए हैं उन सब को इस्तेमाल में लाते हुए इंसान जो शय भी पैदा करेगा या कोई खिदमत भी पैदा करेगा, तो जितनी भी शय और ख़िदमत पैदा करता है उसकी मिकदार का खालिस मजमूआ कौमी आमदनी कहलाता है। तो इस तारीफ़ में 3 बातें अहम हैं। एक ये कि आमिलीन पैदाइश यानी जितने भी ज़राए हैं, मेहनत है, सरमाया है, कुदरती वसाइल हैं, ये सब मिलकर
کیا کریں گے؟ دوسری اہم بات، یہ سب مل کر کرتے ہیں کہ اشیاء و خدمات کے خاص مقدار پیدا کرتے ہیں، اور اشیاء و خدمات کی یہ جو خاص مقدار ہے یہ خالص مجموعہ ہم لیتے ہیں، خام مجموعہ نہیں لیتے۔ مجموعہ کا مطلب اکٹھا کرنا۔ ان تمام لوگوں نے ہمارے اس پاکستان یا ملک میں جتنی بھی اشیاء اور خدمات بنائی ہیں اپنی محنت، سرمائے اور قدرتی عطیات کو استعمال کرتے ہوئے، ان سب کا مجموعہ قومی آمدنی کہلائے۔ لیکن اب اس سب مجموعے میں مجموعہ کس طرح کا لینا ہے؟ خالص مجموعہ لینا۔ خالص اور خام مجموعے میں فرق ہوتا ہے۔ اب یہ فرق ہے کیا؟ آگے جا کر اب زیادہ تفصیل سے پڑھیں گے، یہاں میں آپ کو بنیادی فرق بتا دیتی ہوں۔ خام میں شامل ہوتا ہے کہ کوئی اشیاء کو یا خدمات کو پیدا کرتے ہوئے آپ کے پاس ٹوٹ کے اخراجات بھی آ جاتے ہیں۔ مثلاً کسی بڑھئی نے کرسی بنائی ہے، میز بنایا ہے، تو اس کے پاس کچھ فالتو لکڑی بھی آ گئی ہے اور اس نے کسی اور سے وہ کام بھی کروا لیا، یا کوئی مشینری پر کام کرتے ہوئے مشینری تھوڑا گھس گئی ہے تو مشینری کی مرمت کے لیے اس نے اس میں تیل ڈلوایا اور اس کی مرمت کروائی، تو یہ خرچہ ہوا ہے نا اس شے کو پیدا کرنے میں۔ اس شے کو پیدا کرنے میں جو جس بھی طرح کے ٹوٹ پھوٹ کے اخراجات بھی ہوتے ہیں وہ بھی ہم اگر نکال دیں اپنی کل فائنل جو ہے ہمارے پاس تیار کردہ اشیاء و خدمات اس میں سے، تو پھر آپ کو خالص مجموعہ ملے گا، یعنی اس میں ہر قسم کے اخراجات نکال دیے گئے جاتے ہیں، تو پھر جو مجموعہ بچتا ہے وہ خالص ہوتا ہے۔ اور اگر یہ ہر قسم کے اخراجات جیسے چھوٹے موٹے ٹوٹ پھوٹ کے اخراجات یہ ہم نہ نکالیں تو پھر وہ خام مجموعہ ہوتا ہے۔ اب پروفیسر الفریڈ مارشل کی تعریف میں 3 بنیادی نکات کیا ہیں کہ تمام عاملین پیدائشی استعمال ہوں گے۔ کون کون سے؟ محنت، سرمایہ، تمام قدرتی وسائل۔ ان کے استعمال ہونے سے کیا ہوگا؟ اشیاء و خدمات کی ایک خاص مقدار پیدا ہوگی، اور اس خاص مقدار کا ہم نے خالص مجموعہ لینا ہے۔ تو پروفیسر الفریڈ مارشل کی یہ تعریف سب سے زیادہ جامع تعریف ہے۔ ابھی تک جتنی بھی تعریفیں پڑھیں، جامع کیوں؟ کیونکہ اس میں اشیاء اور خدمات یعنی مادی اشیاء اور غیر مادی اشیاء دونوں شامل ہیں۔ اب وہ چاہے آپ کے ملک کے اندر بنے، آپ کے ملک سے باہر کے لوگ آپ کو بنا کر بھیجیں، یعنی بیرون ملک سے آنے والی آمدنی بھی اس میں شامل ہوگی، کیونکہ بیرون ملک میں بھی لوگ اشیاء و خدمات پیدا کرتے ہیں تو اس کے بدلے انہیں معاوضہ ملتا ہے، وہ معاوضہ یہاں بھیج دیتے ہیں، تو معاوضے کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، اور اگر کوئی براہ راست تبادلے میں ہے وہ بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے۔ مادی اور غیر مادی اشیاء بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ قوم کے اندر کام کرنے والے افراد کی اشیاء و خدمات کا معاوضہ بھی ہو سکتا ہے، اور اس قوم سے ملک سے باہر رہنے والوں کی اشیاء و خدمات جو بھی وہ پیدا کرتے ہیں وہاں سے اس کے بدلے انہیں جو معاوضہ ملتا ہے وہ جہاں بھیجتے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوگا۔ اور یہ جو ہم اشیاء و خدمات کی مقدار لیتے ہیں اس میں ٹوٹ پھوٹ کے اخراجات شامل نہیں ہوتے، یعنی خالصتاً جو مجموعہ ہے کہ واقعی طور جو جتنے بھی اشیاء و خدمات اس قوم کے افراد نے بنائی ہیں تمام وسائل کو استعمال کرتے ہوئے وہی اس میں شامل ہوں گی، یعنی خالص مجموعہ شامل ہوگا۔ تو اس لحاظ سے ان تمام تعریفوں میں سے سب سے جامع تعریف یعنی مکمل تعریف جسے ہم سمجھتے ہیں وہ پروفیسر الفریڈ مارشل کی۔